अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद। आप जानते हैं कि कौम लूत पर आग और पत्थरों की बारिश क्यों हुई है? दोस्तों, कौम लूत जिन्होंने दुनिया में सबसे पहले हम जिन्स परस्ती की इब्तदा की, कौम लूत की तरफ शैतान ने किस औरत को भेजा था? उस औरत ने ऐसा क्या किया जिससे कौम लूत की औरतें भी एक नए गुनाह में मुब्तला हो गईं? लाकीस कौन थी और उसने कौम लूत की औरतों को क्या सिखाया था? नादरीन, शैतान अल्लाह ताला का नाफरमान और बनी आदम का सबसे बड़ा दुश्मन है, जो मुख्तलिफ तरीकों से लोगों को धोखे और फरेब में मुब्तला करता रहता है और उन्हें वरगलाता रहता है। कुरान और हदीस के मुताले से पता चलता है कि शैतान सिर्फ एक मखलूक नहीं बल्कि इब्लीस की एक पूरी नस्ल है और इब्लीस की बेशुमार औलादें हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद में शैतानी ज़ुर्रियत का जिक्र मिलता है, जो शैतान के चेले और उसके कामों में उसके मददगार और सपोर्टिव हैं। नादरीन, बयान किया जाता है कि शैतान की कई औलादें हैं जिनमें वल्हान नमाज और इबादत में वसवसे डालता है, इसका नाम वल्हान है। मसूद ये लोगों में अफवाह फैलाता है। वासिम ये घर वालों में लड़ाइयां करवाता है। मुर्रा गाने बजाने के गुनाह को इंट्रोड्यूस करता है, आम करता है। और इस तरह इब्लीस के कई बेटे और पोते हैं। नादरीन, इब्लीस की औलाद मुख्तलिफ कामों पर डिटेल है। शैतान की इन औलादों और ज़ुर्रियत में एक नाम लाकीस का भी तारीख में जिक्र मौजूद है। बाद रवायात के मुताबिक लाकीस शैतान के बेटे या पोते का नाम है और बाज के मुताबिक लाकीस दरअसल शैतान की बेटी है, जिसे इब्लीस ने एक खास ड्यूटी पर मुकर्रर करते हुए कौम लूत की तरफ भेजा था। कौम लूत दरअसल तारीख की एक ताकतवर और फाइनेंशियली स्टेबल मालदार कौम थी जो उर्दन के इलाके में आबाद थी। यहां सरसब्ज और शादाब वादियां थी जिनमें सुद्दूम और उमूरा के नाम से दो इलाके थे। नादरीन, इब्लीस ने अहले सुद्दूम को इस तरह गुमराह किया कि शैतान एक दिन इंसान की सूरत में सुद्दूम के लोगों के पास आया और उनसे कहने लगा कि मर्दों के साथ गलतकारी यानी शहवत करें। उन लोगों को यह बुरा अमल निहायत पसंद आया, लिहाजा ये लोग आहिस्ता आहिस्ता इस अमल के आदी बन गए और वो रोजाना लड़कों से बदफैली करने लगे। यहां तक कि अगर कोई मुसाफिर सुद्दूम के इलाके से गुजरता तो वो लोग उसे पकड़ते और उसके साथ बदफैली करते और अपना शिकार बना लेते। नादरीन, बट द पैसेज ऑफ टाइम, वक्त गुजरने के साथ साथ ये लोग इस गुमराह काम में इतने ज्यादा इन्वॉल्व हो गए कि ये लोग औरतों की बजाय मर्दों और लड़कों से जिना करने के बहुत ज्यादा सुकून और राहत का सबब समझने लगे। औरतों की तरफ उन्हें कोई अट्रैक्शन ना होती और खुलेआम इस बुरे फेल को, अमल को शहर के चौक चौराहों पर किया जाने लगा। उनकी हर महफिल में मर्दों का रक्स और उनके साथ अयाशी और जना करना उनका दस्तूर बन चुका था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी तरफ अपने बंदे और नबी हजरत लूत अलैहिस्सलाम को भेजा, जिन्होंने अहले सदूम को इस गंदे अमल से तौबा करने को कहा और फरमाया कि तुम लोग जो बेहयाई करते हो और तुमसे पहले जमीन पर किसी ने इस तरह बेहयाई नहीं फैलाई। तुम मर्दों के पास जाकर अपनी ख्वाहिशात पूरी करते हो और अपनी औरतों को छोड़ देते हो। तुम लोग हद से गुजर चुके हो। लेकिन कौम लूत पर अल्लाह के पैगंबर हजरत लूत अलैहिस्सलाम की वाज़ और नसीहत का कोई असर नहीं हुआ, बल्कि वो उल्टा हजरत लूत अलैहिस्सलाम के खिलाफ हो गए और उन्हें मजबूर करने लगे कि तुम इतने ही नेक और पाक हो तो इस बस्ती से आउट हो जाओ, निकल जाओ। अहले सदूम का मर्दों से जना करना और बदफैली सिर्फ एक गुनाह ही नहीं था, बल्कि इस अमल से वो खुदा के बनाए हुए खानदानी निजाम को तबाह बर्बाद कर रहे थे और ऐसे संगीन जुर्म की इब्तदा कर चुके थे जिससे अफजाइश नस्ल का पूरा कुदरती निजाम तबाह बर्बाद हो रहा था। बहरहाल, जब कौम लूत के मर्दों ने अपनी औरतों से कुर्बत करना और उनसे अपनी ख्वाहिशात पूरी करना छोड़ दिया तो इब्लीस के लिए एक बड़ा सुनहरी चांस था कि इस कौम में अपने एक नए गुनाह की इब्तदा करे। लिहाजा इब्लीस लईन ने अपनी बेटी, जिसका नाम तारीख ने लाकीस रखा है, उसे अहले सदूम की तरफ भेजा। लाकीस जिन्नात और शयातीन में सबसे ज्यादा हसीन और जमील और खूबसूरत थी। इब्लीस ने उसे ऑर्डर पास किया कि वो एक खूबसूरत औरत की शक्ल इख्तियार करे और कौम लूत की इन औरतों के पास जाए और उन्हें हम जिन्स परस्ती का ये काम सिखाए जिन्हें उन्होंने मर्दों के लिए छोड़ दिया था। लिहाजा लाकीस एक खूबसूरत औरत की सूरत में उन औरतों के पास आई और उनके पास आकर कहने लगी कि मैं तबाह बर्बाद हो गई कि मेरा शौहर मुझे छोड़कर एक नौजवान मर्द के साथ बदफैली करता है। लिहाजा
اب میری جوانی اور میرا حسن سب کچھ برباد ہو گیا ہے اور یوں سب کچھ میرا رائگاں چلا جائے گا۔ یہ سن کر قوم لوط کی دیگر عورتوں بھی واویلا کرنے لگی اور اپنے شوہروں کو برا بھلا کہنے لگی۔ پھر لاقیس نے اور ان عورتوں سے کہا کہ ہم بھی ان مردوں سے بے نیاز ہو جائیں گے اور ان کی طرف رغبت اٹریکشن نہیں کریں گے جس طرح سے وہ ہم سے بے نیاز ہو گئے۔ ہمیں ان سب مردوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنی خواہشات کو عورتیں آپس میں پورا کر سکتے ہیں۔ اس پر ان عورتوں نے لاقیس سے پوچھا کہ وہ کیسے کریں گے، لہٰذا لاقیس قوم لوط کی ایک رئیس اور خوبصورت عورت کے پاس آئی اور اس کے ساتھ بدفعلی کی۔ ان عورتوں کو عورت سے ہم جنس پرستی کا شیطانی طریقہ سکھایا۔ اس رئیس عورت کو یہ عمل بہت پسند آیا، لہٰذا وہ عورت سدوم اور عمورہ کی دوسری عورتوں کے پاس گئی اور ان سب کو بھی اسی طرح کرنے کو کہا، اور عورتوں کے درمیان ہومو سیکشولیٹی ہم جنس پرستی کے اس طریقے کا پراپر طریقے سے بنیادی طور پر آغاز ہوا۔ جب ان مردوں نے دیکھا کہ عورتوں کے ساتھ ہی اپنی خواہشات، اپنی شہوت کو پورا کر رہی ہیں، تو ان مردوں نے بھی اپنی عورتوں کو اس بدفعلی سے منع نہیں کیا۔ وہ خود بھی ہم جنس پرستی کے گناہ میں ملوث رہے اور اپنی عورتوں کو بھی اس گناہ میں شریک کرتے رہے۔ آخر کار جب قوم لوط کی سرکشی اور گناہ حد سے تجاوز کر گئی تو اللہ رب العزت نے ان پر پتھروں اور آگ کے انگاروں کا عذاب بھیجا جس سے ان کے جسموں کے پرخچے اڑ گئے۔ سدوم اور عمورہ کی 5 بستیاں بالکل تباہ و برباد ہو گئی۔ سدوم اور عمورہ اور ان علاقوں میں رہنے والے اور اس ہم جنس پرستی کے گناہ کا ذکر نہ صرف اسلام بلکہ تورات اور انجیل بھی موجود ہے، جس میں ان علاقوں یعنی سدوم اور عمورہ کو سٹیز آف سنس یعنی گناہوں کی بستیاں کہا گیا۔ اس کے علاوہ قدیم صحیفوں اور یونانی تاریخ میں بھی سدوم اور عمورہ کے ان گناہگار شہروں کا ذکر موجود ہے، جس کے مطابق سدوم اور عمورہ تاریخ انسانی کے وہ پہلے علاقے تھے جہاں سے ہومو سیکشولیٹی یعنی ہم جنس پرستی کا آغاز ہوا، اور ابلیس کی بیٹی لاقیس نے بھی بعد میں اس گناہ میں مزید اضافہ کرتے ہوئے وہاں کی عورتوں کو بھی ہم جنس پرستی میں مبتلا کر دیا، جسے جدید دور میں لیسبین کا نام دیا جاتا ہے۔ سدوم اور عمورہ کے بعد ہم جنس پرستی کی بیماری قدیم مصر، یونان، چین، افریقہ اور یورپ میں بھی پھیلتی چلی گئی۔ جدید دور میں یورپ اور امریکہ نے ہومو سیکشولیٹی ہم جنس پرستی کی سب سے زیادہ حمایت کی، جو ترقی یافتہ معاشروں میں بھی بحث کا موضوع بنا ہوا ہے، اور اس گھناؤنے جرم کو حقوقی انسانی میں شمار کرنے کے مطالبے کیے گئے۔ دراصل اللہ رب العزت نے ہر جاندار کے نر اور مادے جوڑے پیدا فرمائے۔ یہ نر اور مادہ انسان کی بقا کے لیے ان کا آپس میں جنسی ملاپ قدرت کے قانون کے بالکل عین مطابق ہے۔ انسانی قانون کسی حال میں بھی قانونی الہی کا آلٹرنیٹو نہیں ہو سکتا، اور قوانین الہی کے فائدے اور برکات کو کسی انسانی قانون کے ذریعے حاصل بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ناظرین، آج اس جرم کے حامی ہم جنس پرستی اور لیسبین کمیونٹی کو سماج میں درجہ دینے پر خوشی منا رہے ہیں اور داد تحسین حاصل کر رہے ہیں، لیکن قرآن و حدیث میں ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم بھی اسی طرح خوشی منا رہی تھی اور وہ بے حیائی کا مظاہرہ کر رہی تھی، لیکن جب اللہ کی پکڑ ہوئی تو وہ قوم نیست و نابود کر دی گئی۔ اس ویڈیو سے آپ نے کیا سیکھا؟ اپنا کمنٹ سیکشن میں ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجئے گا۔ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔